सिम लगाओ ऑफर। तेज दम अब पहले से और भी तेज, दमदार और कड़क मजा लिए। टपाल तेज दम अब और भी बेहतर, लगे ठा करके। ऑफिस वर्क हो या फैमिली एंटरटेनमेंट, व्हाट्सएप हो या वीडियो कॉल, स्टे एट होम एंजॉय BTCL चार्जी अनलिमिटेड पैकेज। आज घर बैठे ऑनलाइन पेमेंट के जरिए अपनी चार्जी डिवाइस रिचार्ज या रीएक्टिवेट करें एंड गेट अनलिमिटेड इंटरनेट पैकेज 24/7। पैकेज हासिल करने के लिए 12-18 मिलाएं या रिचार्ज ऑप्शंस के लिए BTCL वेबसाइट विजिट करें। हर फैमिली डिफरेंट कैरेक्टर्स का मिक्सचर होती है। फैमिली के इस मिक्सचर से मिलती है वो ही स्ट्रेंथ जो मिले टपाल फैमिली मिक्सचर के स्ट्रॉन्ग कप से। टपाल फैमिली मिक्सचर, मेरी फैमिली मेरी स्ट्रेंथ। यूफोन लाया सिम लगाओ ऑफर। टपाल फैमिली मिक्सचर, मेरी फैमिली मेरी। टपाल फैमिली मिक्सचर, मेरी फैमिली मेरी स्ट्रेंथ। यूफोन लाया सिम लगाओ ऑफर। तेज दम अब पहले से और भी तेज, दमदार और कड़क मजा लिए। टपाल तेज दम अब और भी बेहतर, लगे ठा करके। ऑफिस वर्क हो या फैमिली एंटरटेनमेंट, व्हाट्सएप हो या वीडियो कॉल, स्टे एट होम एंड एंजॉय BTCL चार्जी अनलिमिटेड पैकेज। आज ही घर बैठे ऑनलाइन पेमेंट के जरिए अपनी चार्जी डिवाइस रिचार्ज या रीएक्टिवेट करें एंड गेट अनलिमिटेड इंटरनेट पैकेज 24/7। पैकेज हासिल करने के लिए 12-18 मिलाएं या रिचार्ज ऑप्शंस के लिए BTCL वेबसाइट विजिट करें। हर फैमिली डिफरेंट कैरेक्टर्स का मिक्सचर होती है। फैमिली के इस मिक्सचर से मिलती है वो ही स्ट्रेंथ जो मिले टपाल फैमिली मिक्सचर के स्ट्रॉन्ग कप से। टपाल फैमिली मिक्सचर, मेरी फैमिली मेरी स्ट्रेंथ। यूफोन लाया सिम लगाओ ऑफर। टपाल फैमिली मिक्सचर, मेरी फैमिली मेरी। नोर प्लस ब्यूटी क्रीम जो आपकी जेल को दे सिर्फ 5 दिनों में स्पॉटलेस ब्यूटी के साथ साथ ग्लोइंग और खूबसूरत स्किन। इसमें शामिल कुदरती अज्जा के अलावा वाइट वीटा कॉम्प्लेक्स जो आपके चेहरे को दे एक नई चमक। कील मुहासों से पाक, निखरा, बेदाग और शफाफ चेहरा। नोर प्लस ब्यूटी क्रीम से आपकी नई स्किन एक्सपर्ट अब आपकी पहुंच में। खूबसूरती लाजवाल हुस्न है। ट्राइमर स्किन क्रीम जदीद फॉर्मुलेशन, हैरत अंगेज रिजल्ट के साथ सिर्फ 1 हफ्ते के इस्तेमाल से आपके चेहरे के दाग धब्बे, स्याह हल्के, डार्क स्पॉट और छाइयों का मुकम्मल खात्मा करे। ट्राइमर स्किन रिपेयर क्रीम तमाम मुज़िर असरात से पाक। प्रोडक्ट बाय 8A इंटरप्राइजेज। टपाल फैमिली मिक्सचर, मेरी फैमिली मेरी स्ट्रेंथ। यूफोन लाया सिम लगाओ ऑफर। तेज दम अब पहले से और भी तेज, दमदार और कड़क मजा लिए। टपाल तेज दम अब और भी बेहतर, लगे ठा करके। ऑफिस वर्क हो या फैमिली एंटरटेनमेंट, व्हाट्सएप हो या वीडियो कॉल, स्टे एट होम एंड एंजॉय BTCL चार्जी अनलिमिटेड पैकेज। आज ही घर बैठे ऑनलाइन पेमेंट के जरिए अपनी चार्जी डिवाइस रिचार्ज या रीएक्टिवेट करें एंड गेट अनलिमिटेड इंटरनेट पैकेज 24/7। पैकेज हासिल करने के लिए 12-18 मिलाएं या रिचार्ज ऑप्शंस के लिए BTCL वेबसाइट विजिट करें। हर फैमिली डिफरेंट कैरेक्टर्स का मिक्सचर होती है। फैमिली के इस मिक्सचर से मिलती है वो ही स्ट्रेंथ जो मिले टपाल फैमिली मिक्सचर के स्ट्रॉन्ग कप से। टपाल फैमिली मिक्सचर, मेरी फैमिली मेरी स्ट्रेंथ। यूफोन लाया सिम लगाओ ऑफर। टपाल फैमिली मिक्सचर, मेरी फैमिली मेरी। टपाल फैमिली मिक्सचर, मेरी फैमिली मेरी स्ट्रेंथ। यूफोन लाया सिम लगाओ ऑफर। तेज दम अब पहले से और भी तेज, दमदार और कड़क मजा लिए। टपाल तेज दम अब और भी बेहतर, लगे ठा करके। ऑफिस वर्क हो या फैमिली एंटरटेनमेंट, व्हाट्सएप हो या वीडियो कॉल, स्टे एट होम एंड एंजॉय BTCL चार्जी अनलिमिटेड पैकेज। आज ही घर बैठे ऑनलाइन पेमेंट के जरिए अपनी चार्जी डिवाइस रिचार्ज या रीएक्टिवेट करें एंड गेट अनलिमिटेड इंटरनेट पैकेज 24/7। पैकेज हासिल करने के लिए 12-18 मिलाएं या रिचार्ज ऑप्शंस के लिए BTCL वेबसाइट विजिट करें। हर फैमिली
डिफरेंट कैरेक्टर्स का मिक्सचर होती है। फैमिली के इस मिक्सचर से मिलती है वो ही स्ट्रेंथ जो मिले टपाल फैमिली मिक्सचर के स्ट्रॉन्ग कप से। टपाल फैमिली मिक्सचर, मेरी फैमिली मेरी स्ट्रेंथ। यूफोन लाया सिम लगाओ ऑफर। टपाल फैमिली मिक्सचर, मेरी फैमिली मेरी। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम तालीम और हम, मैं हूं आपका मेज़बान अल्ताफ़ मलिक। आज के इस प्रोग्राम में मेरे साथ शरीक गुफ्तगू हैं माहिर तालीम मोहम्मद आबिद सहर साहब और माहिर तालीम माहर सजाद सिपरा साहब। सर मोस्ट वेलकम। आज का हमारा जो मौजू है, मौजूदा दौर में तालीम की अहमियत। तालीम किसी भी माशरे के लिए एक रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है। मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमहु। नाज़रीन, हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने बतौर एक मुअल्लिम मबऊस फरमाया। कुरान पाक की जो पहली आयत करीमा आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर वही हुई, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़। तालीम की अहमियत से किसी तरह से भी इनकार नहीं किया जा सकता। मैं ये आपके गोश गुजार करता चलूँ, मेरे साथ जो माहिर तालीम आबिद सहर साहब गुज़श्ता 20 साल से तालीम के शोबे में तालीम की खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं, इसी तरह से माहर सजाद सिपरा साहब भी तालीम के शोबे में बहुत खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। तो मोस्ट वेलकम सर आबिद साहब, बहुत बहुत और मोहतरम जनाब सिपरा साहब। तो सबसे पहले मैं मोहम्मद आबिद सहर साहब आपसे ये जानना चाहूँगा कि आज के इस मौजूदा दौर में आप क्या समझते हैं कि तालीम की हमारे इस माशरे को, हमारे मुल्क को कितनी ज़रूरत है या इसकी क्या अहमियत है? आप ज़रा इसके ऊपर अपनी ज़िंदगी का जो निचोड़ है, जो तजर्बा है, उसकी रोशनी में उसमें ज़रा रोशनी डालें। तालीम की ज़रूरत रोज़ अव्वल से रही और वक्त के गुज़रने के साथ साथ जिस तरह से इंसानी ज़हन ने तरक्की की, तालीम की ज़रूरत उसी एतबार से बढ़ती चली गई। मुख्तलिफ अंबिया को मुख्तलिफ मौजज़ात से नवाजा जाता रहा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में जिस तरह से जादू वग़ैरह के मामलात बहुत ज़्यादा आम थे, तो उस दौर के तरक्की के हवाले से उस दौर के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को मौजज़ा अता किया गया कि आप अपना असा मुबारक आपने फेंका और वो अज़दहा बन गया। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का दौर आया, इल्म तिब ने बहुत बुलंदी पाई, बिल्कुल कॉम्प्लिकेटेड डिजीज़ को डिस्कस किया जाने लगा। उस दौर की तरक्की के हवाले से उस दौर के नबी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को मौजज़ा अता किया गया। आप नाबीना की आंखों पर हाथ फेरते वो शिफायाब हो जाता, कोढ़ पर हाथ फेरते वो शिफायाब हो जाता, मुर्दों को बिस्मिल्लाह के तहत जिंदा किया करते। आज साइंस ने बेइंतहा तरक्की कर ली है कि हम अपने प्लेनेट इस ज़मीन से आगे मरीख और मरीख से आगे की तैयारी कर रहे हैं। इस दौर के तकाज़ों के मुताबिक इस दौर के नबी जो आखिरी खातमुन नबीयीन हैं, उनको मौजज़ात बहुत सारे अता फरमाए गए। मेराज का मौजज़ा इस दौर की तरक्की के हवाले से यकीनन मिला। उसकी और भी बहुत सारी हम डायमेंशंस को डिस्कस कर सकते हैं। तो जिस तरह से अंबिया मुसलसल तौर पर अल्लाह की रहनुमाई में हुआ करते हैं हर वक्त, और यही वजह है कि उस दौर के जो जो मसाइल सामने आते चले गए, उस दौर के अंबिया को अल्लाह ने खास मौजज़ात से नवाजा, तो आज के दौर में वो मसाइल बहुत ज्यादा बढ़ गए।
تو ضرورت اس امر کی ہے کہ تعلیم پہ زیادہ سے زیادہ توجہ دی جائے. یہی وجہ ہے کہ ہمارے پیارے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ پہلی وحی جیسے آپ نے ارشاد فرمائی اقرأ باسم ربک الذی خلق نازل ہوئی, پڑھ اپنے رب کے نام سے جس نے تخلیق کیا تجھے. قرآن مجید میں حل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون, کیا جو لوگ جانتے ہیں اور جو لوگ نہیں جانتے وہ برابر ہے؟ آج المیہ کیا ہے؟ میں سمجھتا ہوں المیہ یہ ہے کہ تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت جو ہے اس کی بھی بے انتہا ضرورت ہے. اس وقت کرونا کے دنوں میں ہمارے جو تعلیمی ادارے ہیں وہ بند ہو گئے, دنیا آئسولیشن کی سائیڈ پر چلی گئی ہے. زیادہ سے زیادہ ٹائم بچوں کو پیرنٹس کی طرف لگا دیا گیا ہے, مجبوری ہے, حالات ہیں, باہر نہیں نکلنے دیا جا رہا, اسکول بند پڑے ہوئے ہیں. ان حالات میں تعلیم اس سے زیادہ ضروری ہو چکی جو آج کے ٹائم سے پہلے. صاحب میں آپ کی گفتگو سے جو سمجھا ہوں وہ آپ نے بہت اچھا ایک نقطہ بیان کیا ہے کہ تعلیم کا بنیادی مقصد جو ہے وہ تربیت ہے. تربیت ہے. تو میں اپنے پیارے دوست ماہر سجاد صاحب سے کو بھی شامل گفتگو کروں گا. تو جناب یہ ذرا تھوڑا سا آپ روشنی ڈالیں, کیا آج کے اس دور میں جس طرح سے ہمارے پیارے دوست عابد صاحب فرما رہے تھے, آپ سمجھتے ہیں کہ آج کی جو تعلیم دی جا رہی ہے یہ ہمارے تمام تقاضے ضروریات پوری کر رہی ہے, یا آپ سمجھتے ہیں کہ جیسے انہوں نے ایک نقطہ بہت پیارا اٹھایا کہ تربیت, تو آپ سمجھتے ہیں کہ کیا تعلیم اس وقت تربیت کا جو اس کا مین ہے اس کو پورا کرتی جا رہی ہے؟ جی سب سے پہلے تو جو تعلیم کی میں بات کروں گا, ہمارا جو نظام تعلیم ہے اگر آج ہم دیکھتے ہیں, ہم کیونکہ کالونیلائز دور سے نکلے, مغل امپائر کے دور میں یہاں تعلیم نہیں تھی, مدارس تھے, کچھ دینی علماء نے, جید علماء نے دینی تدریس کے لیے کچھ مدارس تو ضرور وجود رکھتے تھے, لیکن پراپر ہمارے پاس سائنٹیفک علوم کا کوئی مدرسہ نہیں تھا. جب وہاں پر آکسفورڈ بن رہی تھی تو ہمارے حکمران تو تاج محل بنا رہے تھے. تو کالونیلائز دور میں جو یہاں پر ڈیولپمنٹ ہوئی, جو انفراسٹرکچر ڈیولپ ہوا, اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں کچھ تعلیمی نظام سے روشناس کرایا گیا. یہ جو تعلیمی نظام انگریزوں نے یہاں پر کالونیل سسٹم کو پرموٹ کرنے کے لیے جہاں پر بنایا گیا تھا وہ سائنٹیفک نہیں تھا. یہاں پر ایسے کل پرزے پیدا کرنے تھے جو ریاست کی مشینری میں ایڈجسٹ ہو سکیں, جو بیوروکریسی میں جا سکیں, جو اچھے جو ہے وہ سولجرز بن سکیں, لیکن انہوں نے ہمیں اچھا سائنٹسٹ بنانا ہی نہیں چاہا. اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ہم جو ہے وہ گریجویشن تک تو ایک بندہ پڑھ لیتا ہے اور اس کا جو ہے وہ ہاؤ ناؤ دنیا کے علوم سے بہت کم ہوتی ہے, اور ہم صرف الفابیٹیکلی کسی تدریسی بک کا جو مطالعہ کیا جاتا ہے وہ چیپٹر صرف ہاؤ ناؤ پیدا کرتے ہیں, فزکس کیا ہوتی ہے, کیمسٹری کیا ہوتی ہے, بایو کیا ہوتی ہے, اور اسی طرح فلسفیکل تھاٹ اور اپروچ کی کمی پیدا کی گئی. اور وہ نظام تعلیم, جب تک ہم یہ نظام تعلیم نہیں بدل سکتے, جب تک ہم کالونیل سسٹم کے اس نظام تعلیم کے نظام تعلیم کا وہ جو ڈھانچہ تشکیل دیا تھا اس کو بریک نہیں کرتے, تب تک ہم دنیا میں مروجہ سائنسی علوم سے استفادہ حاصل نہیں کر سکتے. ہم اگر اسلام کی بات کریں, اپنے اکابرین کی بات کریں, تو ایک وقت تھا ہم نے اس دنیا کو ابن الہیثم دیا, ہم نے الفارابی دیا, ہم نے کندی دیا, ہم نے جابر بن حیان دیا, ہم نے عمر ابن خیام دیا, لیکن وہ 300 سالہ ہمارا جو گولڈن پیریڈ تھا اس کے بعد امام غزالی صاحب آئے اور ایک فلسفیکل تھاٹ عجب جنم دی کہ ہمیں جو ہے وہ قرآن اور حدیث سے آگے ضرورت نہیں ہے, اور اس کے نتیجے میں ڈائمینشن جو رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم نے طے کی تھی وہ تو بھی چین تک, چین میں کوئی اسلامی علوم کے دریا نہیں بہ رہے تھے. ہمارا جو ماخذ تھا, جو مطبع نظر تھا, رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا وہ تھا کہ جہاں سے علم ملتا ہے وہ حاصل کرو. اور ول ڈیورانٹ جو ایک ہسٹورین ہے اور فلاسفر ہے, بہت بڑا آتھر ہے یورپین, ول ڈیورانٹ نے اسٹوری آف سیویلائزیشنز کوئی 11 جلدوں پر مشتمل بک ہے, تو اس کا جو سر ورک پہ لکھی ہے, کوٹ کی ہے تحریر, مجھے بہت پسند ہے. وہ صاحب فرماتے ہیں کہ تاریخ انسانی گواہ ہے کہ چند وحشی قوموں کے سوا ہمیشہ کتابوں نے دنیا پر حکومت کی ہے. جب علم ہمارے پاس تھا دنیا پر مسلمانوں کا سکہ چلتا تھا. آج علم یورپ کے پاس ہے,
हम उनके बाद गुजार रहे हंसते हैं। तो मैं ये समझता हूं कि हमारे पास जो है निज़ाम तालीम फरसूदा है, निज़ाम तालीम को अपग्रेड करने की जरूरत है और हमें ज्यादा से ज्यादा पढ़ने का रुझान पैदा करना है। हम जो पैदा कर रहे हैं वो बच्चों को रट्टा सिस्टम है। आप दुनिया में अब हमारे पास आप देख लीजिए, हमारे जितने PhD डिग्री होल्डर्स हैं, हमने कितनी इन्वेंशंस की हैं। हमारे अगर आप हिस्ट्री उठा के देखें, डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब जो है वो मैट्रिक में सप्ली आई थी मैथमेटिक्स में उनकी, कभी वो टॉपर नहीं रहे, उन्होंने एटम बम बना दी। और जो टॉपर थे उन्होंने क्या किया है, मां सिवाय वो रट्टा लगाना। अच्छा, ज़हनी इर्तिका जो है, तालीम का जो सिस्टम है वो ऐसा होना चाहिए कि बच्चे का जो है वो ज़हनी इर्तिका होना चाहिए। माजरत के साथ सरफराज साहब, मेरा बुनियादी जो सवाल था वो था कि जो इस वक्त हमारा मौजूदा निज़ाम तालीम है, क्या हमारी ये ज़रूरतें पूरी कर रहा है? मिसाल के तौर पर क्या हम अपने मुस्तकबिल को तरबियत की तरफ लेके जा रहे हैं या नहीं? अगर नहीं तो मैं ये आपसे पूछना चाहता हूँ जनाब आबिद साहब कि ये ख़राबी अगर आप समझते हैं कि मौजूदा, जैसे कि मायूस हैं हमारे दोस्त सरफराज साहब, वो फरमा रहे हैं कि ये ज़रूरतें पूरी नहीं कर पा रहा निज़ाम तालीम, तो मेरा ये सवाल है आपसे कि ये ख़राबी या कमी ये किस जगह पर है और इसको कौन दुरुस्त कर सकता है या किसको इसकी ज़रूरत है? क्या हमारा माशरा, या फिर हमारा माशरा 72 साल से जिस तरह से चला आ रहा है इस तरह से चलता रहेगा, या आपके ज़हन में आपका तजर्बा क्या फरमाता है? आप ज़रा इस पर रोशनी डालें। मैं समझता हूँ कि अगर हमें इस हवाले से ज़िम्मेदारी दीगर तबकों से हटाकर मैं अपने ऊपर डालूँ तो ज़्यादा मुनासिब होगा। अगर बहैसियत टीचर, बहैसियत उस्ताद, जी, मैं अपने बच्चों को तालीम सही अंदाज में दे रहा हूँ और उनकी तरबियत कर रहा हूँ जी, तो इसका मतलब यह है कि यहाँ से हम एक अच्छी डायरेक्शन को अडॉप्ट करने की कोशिश कर रहे हैं कि हम राइट सिम्त में जा रहे हैं। क्योंकि अगर हम सही मानों में काम नहीं करेंगे तो आने वाली हमारी नस्ल जो है वो हमें माफ़ नहीं करेगी। बतौर उस्ताद मुझे एक रोल मॉडल होना चाहिए। मेरे बच्चे, हो सकता है कि मेरे अकवाल से बढ़कर इस चीज़ को देखें कि मेरे अफ़ाल क्या हैं। अगर मैं बच्चों से तो कहता हूं कि बेटा आपने सच बोलना है, लेकिन उनके सामने मैं खुद झूठ का नमूना बन जाता हूं, तो मेरा ख्याल है कि मेरे बच्चे कभी भी इस चीज़ को नहीं अपनाएंगे। तो तालीम को डेवलप करने के लिए आपकी गुफ्तगू से तो मैं ये समझा हूं कि आप फरमा रहे हैं कि उस्ताद को में पढ़ाने में हर तरबियत देने में जी मैं ये अर्ज कर, माजरत के साथ अगर मैं गलत नहीं कह रहा, जो मैं समझा हूं, जी, मैं ये अर्ज करना चाह रहा हूं कि मुझे अपने आप से शुरू करनी है तनकीद, और अगर इसके दायरे कार को फिर मैं बढ़ाऊंगा, फिर मैं अपने निसाब के ऊपर लाऊंगा कि निसाब में इस्लाहात की जरूरत है, फिर उन कुव्वतों की तरफ जाऊंगा कि जो कुव्वतें निसाब को तरवीज देती हैं, जो निसाब को बनाने वाली कुव्वतें हैं, अगर वहां माहिरीन तालीम असातिज़ा में से लिए जाए तो मेरा ख्याल यह है कि वो ज्यादा बेहतर होगा। क्योंकि असातिज़ा ज्यादा बेहतर अंदाज में जानते हैं कि बच्चे को किस चीज की जरूरत है, क्या चीज इस वक्त हमारे पास एक्स्ट्रा है जिसको हम साइड पे रख सकते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो लम्हात याद कीजिए कि जब कैदी आए थे जो नॉन मुस्लिम थे, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था कि जो हमारे 10 बच्चों को पढ़ना लिखना सिखा देगा उसको आजादी मिल जाए। अच्छा, 10 को नहीं, जो 7 को पढ़ा दे, जो 3 को पढ़ा दे उसको आजादी मिल जाएगी। तो है वो नॉन मुस्लिम, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको उस ओहदे पर लाना चाह रहे हैं कि अगर वो तालीम याफ्ता हैं तो वो सिखाएं हमारे बच्चों को हाउ टू रीड, हाउ टू राइट। तो इसलिए हमें जैसा कि ये हमारा जो इस वक्त निज़ाम तालीम मैं जो महसूस करता हूँ वो ये है कि 3 किस्म की तालीम दी जा रही है। एक हमारे इदारों जो हैं वो गवर्नमेंट के इदारे हैं जो तालीम दे रहे हैं, एक प्राइवेट सिस्टम है जिसमें निजी तालीमी इदारे हैं, एक हमारा मदारस का निज़ाम तालीम है। अब ये एक ही मुल्क में, एक ही माशरे में 3 अलग अलग, जबकि इनको एक दूसरे से
میں سمجھتا ہوں کہ جڑا ہوا ہونا چاہیے، صحیح، ایک دوسرے سے مربوط ہونا چاہیے، اور ایک نظام تعلیم. اچھا سر، یہ موجودہ حکومت جو ہے یہ یکساں نصاب کی طرف توجہ دلا رہی ہے یا کوشش کر رہی ہے، آپ اس اقدام کو کیسا سمجھتے ہیں یا کیا لیتے ہیں؟ اس بارے میں آپ کی کیا ہے؟ میرا جو پہلی تو بات یہ جو ہمارا آج تک تدریسی عمل تھا، پرائیویٹ کلچر اپنی جگہ، لیکن حکومت کو جو رول پلے کرنا تھا پوری دنیا میں، جو حکمران ہوتے ہیں وہ ایک مخصوص حصہ بجٹ کا نظام تعلیم کے لیے رکھتے ہیں. ہمارے بجٹ میں تو اس بار کٹ لگایا گیا ہے، تعلیم کے بجٹ کو کٹ کیا گیا ہے. تعلیم کا بجٹ کاٹنا اپنا فیوچر کاٹنا ہے. ہمارے ہاں جو پہلا میرا گورنمنٹ سے جو ایشو ہے وہ یہ ہے، نظام تعلیم پر ہمیں 20% یا 25% تعلیمی ایمرجنسی نافذ کرنی چاہیے. یہاں پر پہلا نمبر وہ بجٹ میں وہ اصلاح. دوسری جو آپ نے بات کی سلیبس والی، تو نصاب تعلیم کی جو بات ہو رہی ہے وہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یکساں نصاب تعلیم جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے. کیونکہ ہمارے ہاں پہلی بات، اگر آج آپ بات کریں کہ ہمارے پاس جو ڈیولپ اسکلڈ جتنے لوگ ہیں، جتنے لوگ ہمارے پاس ہائیلی ایجوکیٹڈ لوگ ہیں، ان کی کوانٹٹی تو بہت کم ہے، منیمم ہے. ہمارا نظام تعلیم یہ بوجھ برداشت نہیں کر سکتا کہ ہائی کوالیفائڈ سٹاف ہم پرائمری لیول پر ایجوکیشن میں وہ ان کو امپلائی ہائر کر سکیں، اور نہ ہمارے پاس اتنے پوسٹ گریجویٹڈ پرسنز ہیں. اور اگر ہم اس کو لو کر دیتے ہیں، نظام تعلیم کو ہمارا جو معیار ہے اس سے بھی لو لیول پہ چلے جاتے ہیں، اور جو ایجوکیشن ادارے پرائیویٹلی وہ ہائیلی ایجوکیٹڈ پرسنز کو امپلائی رکھ کے وہ دے رہے ہیں، اگر ہم اس کو کٹ لگا کے وہ نیچے لے آتے ہیں، نظام تعلیم وہ کمزور کر دیتے ہیں، تو میں یہ سمجھتا ہوں وہ جو ہمارے ذہن بہتر تربیت اور تعلیم پا رہے تھے، میں سمجھتا ہوں کہ وہ ہمارے لیے سب سے بڑا اندھیرے کنویں میں دھکیلنا ہوگا ان بچوں کو. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. اس کو امپروو کریں. جیسے ہمارا کوالٹی آف ایجوکیشن امپروو ہوگا، ہمارا لٹریسی ریٹ امپروو ہوگا، ڈیفینیٹلی ہمارے پاس اچھے ابھی آپ نے گفتگو سنی سجاد چپڑا صاحب کی، یہ یکساں نصاب کو کوئی زیادہ موضوع یا قاعدہ نہیں تصور کر رہے، تو پھر ہم ایک معاشرہ کیسے بن سکتے ہیں جب ہمارا نصاب ہی ایک نہیں ہوگا، نظام تعلیم ہی ایک نہیں ہوگا؟ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کس طرح ہم کیسے معاشرہ بن سکتے ہیں؟ یا ہم جیسے موجودہ حکومت کا یہ ویژن ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ غریب کا بچہ اور امیر کا بچہ اور سب ایک نصاب اور ایک تعلیم حاصل کریں، آپ کیا اس پر؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر یکساں نصاب موجودہ دور کی ضروریات کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے بنایا جائے تو بہت اچھی چیز ہے. یہ اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ ہم معاشرے کے کسی ایک طبقے کے ساتھ ناانصافی کرنے جا رہے ہیں. اور اگر مثال کے طور پر یکساں نصاب نہیں لیتے، ہم 2 نصاب لے لیتے ہیں، 3 نصاب لے لیتے ہیں، 4 نصاب لے لیتے ہیں، اور ان نصابوں کو موجودہ دور کے لوازمات کے پیش نظر نہیں رکھتے، تو جتنے بھی وہ کیٹیگریز ہم کرتے چلے جائیں گے وہ تمام کی تمام ناکافی ہوں گی. کبھی ہم کہتے ہیں کہ ہمارا میڈیم اردو ہوگا، کبھی ہم کہتے ہیں کہ ہمارا میڈیم جو ہے وہ انگلش ہوگا. نہ ہم اپنے بچوں کو اردو کے قابل رکھ پا رہے ہیں، نہ ہم انگلش کے قابل رکھ پا رہے ہیں. قرآن بار بار ہمیں ہدایات کر رہا ہے کہ تم عقل کے ساتھ کام کیوں نہیں لیتے، تم تدبر کیوں نہیں کرتے، تم تفکر کے ساتھ کام کیوں نہیں لیتے، کیوں فکر نہیں کرتے. اگر ہم ریسرچ ورک کریں گے، کوئی بھی نصاب تعلیم آ جائے، نصاب تعلیم ریسرچ ورک کی طرف ہمیں لے کر جانا چاہیے. ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ واٹ از رائٹ، کہ صحیح کیا ہے. اور جس طرح سے ایک سائنسی انداز گفتگو اور فکر ہوا کرتا ہے کہ اگر ایک سائنسدان اپنی کوئی بھی جو اس کی ایکسپیریمنٹس ہوں گے اس کے ریزلٹس وہ یہ دیکھتا ہے کہ کوئی اور سائنٹسٹ اپنے تجربات کرنے کے بعد اس کو غلط ثابت کر رہا ہے، تو وہ اپنی اس غلط بات پر ڈٹتا نہیں ہے، بلکہ مزید وہ دوبارہ تجربات کرتا ہے اور اس بات کو تسلیم کرتا ہے کہ ہاں یہ میرا جو نتیجہ آیا تھا یہ غلط تھا، اب مجھے اس طرح سے نہیں اس طرح سے آگے چلنا چاہیے. تو آج کے دور کے تقاضوں کے مطابق ہمیں اپنے نصاب کو ترتیب دینا چاہیے، بے شک وہ یکساں نصاب ہی کیوں نہ ہو. جب وقت کا خلیفہ
یہ کہتا ہے اور اس کے لیے ایشو یہ اٹھایا جاتا ہے کہ آپ کو خلیفہ تو نامزد کر دیا گیا ہے, نومینیٹ کر دیا گیا ہے, آپ کی اجرت کیا ہوگی؟ تو آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ میری اجرت وہی رکھی جائے جو ایک مزدور کی اجرت ہے. سوال کیا جاتا ہے کہ حضور آپ کا گزارا نہیں ہوگا, تو فرمایا جاتا اگر میرا گزارا نہیں ہوتا تو مزدور کی اجرت کو بڑھا دیا جائے. تو اگر نصاب ہمارا یکساں اس طرز پر ہوگا کہ موجودہ ضروریات کو دیکھتے ہوئے وقت کے تقاضوں کو لے کر اس طرح سے آگے بڑھیں ہم کہ جو ریسرچ ورک میں ہمیں کام دے سکیں. اللہ کی آیات ہمیں بار بار بیان کر رہی ہیں کہ اللہ کے نیک بندے وہ ہیں جو ہماری عطا کردہ آیات پر بھی اندھے اور بہرے بن کر نہیں گرتے. ہمارے ہاں ہے کیا؟ میں بالکل متفق ہوں سپرا صاحب کی گفتگو سے کہ ہم رٹائزم کی طرف جا رہے ہیں. قرآن تو کہتا ہے کہ اللہ کے نیک بندے وہ ہیں جو ہماری عطا کردہ آیات پر اندھے اور بہرے بن کر نہیں گرتے, یعنی اس میں بھی غور اور فکر کرتے ہیں اور اس سے نتائج حاصل کر رہے ہیں. تو ہمیں اندھے اور بہرے بن کر گرنے کی بجائے اس رٹائزم کو چھوڑ کر ہمیں ایک کریٹیو مائنڈ کی طرف سفر کرنا ہے تاکہ ہم کچھ ڈسکوری دے سکیں. ہم آنے والے فیوچر میں اپنی ینگ جنریشن کو, اپنی یوتھ کو اپنا حصہ دے سکیں کہ ہماری طرف سے حصہ یہ ہے. سپرا صاحب میں آپ سے آخری سوال کرنا چاہوں گا. یہ ابھی جو کرونا وبا پوری دنیا کو اس نے اپنی لپیٹ میں لیا, تو اس کے نتیجے میں جہاں ہماری معیشت کو بہت زیادہ جھٹکا لگا ہے, وہیں ہمارے تعلیمی نظام کو بھی بہت بڑا ایک جھٹکا لگا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو ہے تعلیم سے طلباء کی بہت بڑی تعداد تعلیم سے دور ہو چکی ہے. یہ تجربات یا مشاہدات کی بات ہے, یہ کوئی کہانی قصے نہیں ہے, کوئی ماضی کی باتیں ہم نہیں کر رہے, موجودہ اسی وقت کی بات ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب یہ جو بچے تعلیم سے دور ہو گئے ہیں, پہلے ہمارا جو خواندگی شرح ہے وہ 60% سے 58 تک آ چکا تھا یہ پچھلے سروے میں, تو اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو کرونا کی وجہ سے جتنے ہمارے طلباء تعلیم سے دور ہو چکے ہیں, ان کو واپس لانا کس طرح ممکن ہے؟ سب سے پہلے تو جو بچے تعلیم سے دور ہوئے ہیں, ہمارا پاکستان کا المیہ یہ ہے کہ ہماری ایک بہت بڑی پاکستان میں جو ہے آلموسٹ 25 to 27% آف پاپولیشن جو ہے وہ بلو دی پاورٹی لیول ہے. تو جو ان کے بچے ہیں, خاص طور پہ میں ان کی طرف آؤں گا, وہ بچے بیچارے کرونا کی وجہ سے چونکہ ماں باپ بے روزگار ہو چکے تھے, تو اس کے بعد ہوا یہ ہے کہ وہ پیٹ پالنے کے لیے وہ کسی ہوٹل پہ, کسی ٹھیلے پر, کوئی لیبر ورک کرنے پر مجبور ہو گئے. اب نظام تعلیم ہمارا ایسا تھا کہ ہر بندہ جو ہے وہ اینڈرائڈ موبائل فون بچے کو لے کر نہیں دے سکتا, جن کی وہ کیپیسٹی نہیں تھی. اب جو تعلیمی اداروں نے بروجہ سسٹم میں جو آن لائن کلاسز کا اجرا کیا, وہ تو ان لوگوں کے لیے ہے جن کے پاس اس قدر وسائل ہیں کہ وہ بچوں کو ایک اینڈرائڈ موبائل فون یا جن کے گھر میں جو ہے وہ آپشن ایسا تھا کمپیوٹر پر اور وائی فائی کے ذریعے سے وہ کنیکٹ ہو گئے. ادروائز ہوا یہ ہے کہ ایک بڑی تعداد, اور وہ تعداد جو میٹریکولیشن کے ایگزامز کے قریب تھی, جن کی ایجز جو ہیں وہ 12 to 15 ایئر تھی, جو ہمارا نیئر اباؤٹ فیوچر تھے, وہ بچے تعلیم سے بالکل ہٹ گئے. اور اس کے بعد وہ ایسے ایڈجسٹ ہو گئے کہ کچھ معاشی مسائل کی وجہ سے اور کچھ ہمارے ایجوکیشنل کلچر کی وجہ سے جو وہ بوجھ برداشت والدین نہیں کر سکتے تھے, ان کو واپس لانا. میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ آف پاکستان کو کوئی وظیفے کا پیکیج دینا چاہیے کہ کم از کم جو نیڈی پرسنز ہیں ان کے بچوں کو ریاست کی جو بیسک ذمہ داری ہے, پہلی ذمہ داری ریاست کا ادارہ جب وجود میں آیا تھا, وہ پہلی ذمہ داری ان کی لائف پروٹیکشن تھی, دوسری خوراک, اور تیسری ذمہ داری جو بنیادی حق ہے وہ تعلیم کا حق ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج ریاست کو اپنی ذمہ داریاں پوری کرنی چاہیے. ہاں, پرائیویٹ کلچر میں جو لوگ آپ کی یا ہماری طرح جو ادارے چھوٹے چھوٹے سکولز رن کر رہے ہیں, ان کو اس میں بھرپور ایک جو ہے وہ شیئر دینا چاہیے کہ ہم بھی مہم چلانی چاہیے بچوں کو واپس لانے کے لیے, پرسنٹیج ان کی ہم فیس معافی کر دی جائے,
कम अज कम एटलीस्ट ये काम तो हम लोग कर सकते हैं। तो मैं समझता हूँ इस पर गवर्नमेंट को इनिशिएटिव लेना चाहिए, और अगर गवर्नमेंट हमारी इतनी नाकारा है, सुस्त है, और हमारे बुजदार साहब जो है वो तो इतने विजिलेंट नहीं है कि वो ऐसा नोटिस ले सके, बस कुछ सेक्रेटरी साहब को लिख के दे दें। तो हमें चाहिए कि जो एजुकेशनल सिस्टम प्राइवेट हमारे दोस्त हैं, हम ये तजावीज़ रखें। आबिद साहब मैं थोड़ा सा एक आपसे लास्ट क्वेश्चन करूँगा। ये आजकल एक इशू बहुत हो रहा है कि ऑनलाइन तालीम दी गई है, तो फिर ऑनलाइन इम्तिहान क्यों नहीं? आप क्या समझते हैं? क्या बच्चों का ये प्रोटेस्ट दुरुस्त है? देखिए, ऑनलाइन तालीम की जहाँ तक बात है, फासलाती निज़ाम तालीम, ये असल में उन लोगों के लिए बेसिकली था जो वर्चुअल यूनिवर्सिटी साइड से थे, कि फॉर एग्ज़ाम्पल स्टूडेंट हैं, वो कहीं और काम कर रहे हैं, जॉब कर रहे हैं, उनके पास टाइम नहीं है, तो वो जिस वक्त उनके पास टाइम हो वो ऑनलाइन के ज़रिए अपने लेक्चर्स लें और जाकर अपना एग्ज़ाम दें। हमारे यहाँ मौजूदा वक्त में इंतहाई इसकी एमरजेंसी की सूरत हाल नाफिज है। तो मैं ये समझता हूँ कि ऑनलाइन निज़ाम तालीम के हवाले से ये हमारे जो यूनिवर्सिटीज़ और बोर्ड्स के जो हेड्स हैं वो ज़्यादा बेहतर अंदाज में फ़ैसला देने की पोजीशन में होंगे। नाज़रीन, ये था आज की हमारी गुफ्तगू। आपने माहिरीन तालीम आबिद सहर और सजाद सिप्रा साहब की जो गुफ्तगू सुनी। मैं यहाँ सिर्फ एक सेंटेंस का इजाफा करना चाहूँगा कि मौजूदा दौर में वालिदैन के साथ कोऑपरेट हुकूमत इस अंदाज में कर सकती है कि अगर बोर्ड और यूनिवर्सिटी के एग्ज़ाम्स की फ़ीसें कम कर दी जाएं या माफ़ कर दी जाएं, क्योंकि इस वक्त बहुत बड़ी तादाद तलबा की ऐसी है कि जो बेचारे खाने को घर में उनके पास रोटी नहीं है, वो इतनी भारी फ़ीसें अदा करके बोर्ड और यूनिवर्सिटी के एग्ज़ाम्स में किस तरह से बैठें। थैंक यू सर। तो नाज़रीन, मैं जैसा कि अर्ज़ कर रहा था कि हमारा जो मौजूदा निज़ाम तालीम है, हम इससे ये उम्मीद करते हैं कि ये हमारे आने वाली नस्लों को एक रोशन मुस्तकबिल दे और इनकी एक अच्छी तरबियत दे, और ये निज़ाम ऐसा होना चाहिए जिसमें हमारी आने वाली नस्लें जो हैं वो भरपूर तरक्की करें और हमारे मुल्क पाकिस्तान के नाम को रोशन करें। इसके साथ ही अपने मेज़बान अल्ताफ़ मलिक को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। रहीम, लाखों करोड़ों दुरूद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर। मोहतरम नाज़रीन, आप देख रहे हैं कड़वा सच और मैं हूँ इस वक्त आपका मेज़बान सैयद यज़दानी। आज कोरोना की वजह से वहाँ मसाइल से दो चार हैं, उन हालात से वो कैसे निकलेंगे आने वाले दिनों में और कब तक वो इस वबा में मुब्तला रहेंगे, इन सवालों का जवाब जानने के लिए आज हम मौजूद हैं डॉक्टर साजिद रशीद साहब के पास। देखते हैं कि वो क्या कहते हैं हमारा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपको अपना टाइम देने का। मैं जानना चाहूँगा कि कोरोना की वबा से आवाम की खुलासी कब होगी? ये जी जहाँ तक आप कोरोना की बात कर रहे हैं, कोरोना एक वायरस है जिस तरह के दूसरे वायरसेस होते हैं, ठीक है, और ये सर्द मौसम में सर्द इलाकों में ये अपना असर जो है ना ज़्यादा छोड़ता है, ठीक है, क्योंकि हमारा मुल्क जो है वो सर्द भी है और